अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन और हज़रात, हमारा सेगमेंट है फिल्म, किताब और लोग, और आज की शख्सियत है ग्रेगरी येफिमोविच रास्पुटिन। एक 4-5 बंदे, ये बंदा तो एक ही है लेकिन 4-5 लाख पर हावी था। तो सर बड़ा पहलवान सी, नहीं, बड़ा शैतान सी। शैतान भी पहलवान ही होंदा सर, एवं तो नहीं ढा लेंदा। हाँ, और सबसे बड़ा शैतान जो आपको रोज पछाड़ता है वो आपका नफ्स है। उससे बड़ा शैतान और उससे बड़ा पहलवान क्या होगा, और उससे अच्छी कुश्ती हो ही कोई नहीं सकती। ए सादक ते एक बारी नफ्स ने हमला करता है सर, इन्हें बहुत चपेड़ा मारी। इसने उसे भी मारी होगी यकीनन, और ये बहुत अच्छी बात है। चपेड़े अगर मारनी ही है, अव्वल तो चपेड़ मारना इंतहाई घटिया काम है, लेकिन अगर मारना ही जरूरी है तो फिर अपने नफ्स को मारो। खैर, मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूं रास्पुटिन से, जो तारीख के बदनाम तरीन, खतरनाक और भयानक तरीन कैरेक्टर्स में से एक था। यह रूसी नस्ल था। 21 जनवरी सन 1869 साइबेरिया के इलाके में पैदा हुआ, और महज 47 साल की उम्र में आज ही के दिन, एग्जैक्टली आज से 100 साल पहले इसको कत्ल कर दिया गया। यानी 30 दिसंबर सन 1916 इसको मौत के घाट उतार दिया गया। दशहरा से यदि 100 साल तकरीबात मना रहे हैं, हम इसका यौम इबरत मना रहे हैं। वाह वाह। और सिर्फ एक शख्स का ही नहीं, हमारे यहाँ मेहमान और भी हैं, और वो है जार निकोलस और जारीना अलेक्जेंड्रा, जिन्हें बोल्शेविक रेवोल्यूशन के दौरान निशाने इबरत बना दिया गया था, मौत के घाट उतार दिया गया था 5 बच्चों के हमरा। हाँ जी, क्या हाल चाल है बादशाह, सलामत आपका? मैं ठीक ठाक है भाई जी, तुसी सुनाओ ठीक हो? अच्छा, एक थोड़ी बड़ी बड़ी गल है, जेड़ा पहले मौत दस दिंदे हो ना, ये आखिर दी गल्लां होंदियां ने। यार, ये इस कदर जालिम और सफाक बादशाह था, जार्स का आखिरी चश्मो चराग। हालांकि अच्छे सच्चे जार पीटर द ग्रेट और कैथरीन द ग्रेट, ऐसे ऐसे बादशाह और मलका हो गुजरे हैं इसी खानदान से, लेकिन ये इतना बदतीनत और बदखसलत शख्स था। इसने निहत्ते मजदूरों पर फायरिंग करके 4000 मजदूरों को पलक झपकते मौत के घाट उतार दिया। इसके इंतहाई बेहुदा दौरे हुकूमत में 15,000 लोगों को कत्ल किया गया, 20,000 लोग जख्मी हुए, और तकरीबन 40-45 हजार लोगों को मुल्क बदर किया गया। इसके क्रेडिट पर देखो क्या कुछ, और अल्लाह ताला ने इसे कैसी इबरतनाक सजा दी कि एक चिट्टा अनपढ़ शख्स, एक उजड़ शख्स जो अपने आप को प्रीस्ट कहता था, पादरी कहता था, और गुनाह की तलकीन करता था, गुनाह की तरगीब देता था कि जितने गुनाह करोगे उतना ही अच्छा है, ताकि मैं एक ही दफा तुम्हारा सारा गंद उठा के अपने सर ले लूं और तुम्हें जन्नत की तरफ भेज दूं। ये शख्स था ग्रेगरी रास्पुटिन, जिससे तारीख शैतान के नाम से, डेविल के नाम से याद करती है। ये शख्स इसके घर दाखिल हो गया क्योंकि उसका बेटा होमोफिलिया का मरीज था, एक बड़ी अजीब ब्लड की बीमारी जिसका इलाज किसी के पास नहीं था। इसने कोई हिप्नोटाइज करके उसे कुछ अजीबो गरीब, पता नहीं क्या, कोई इसको प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं, यानी आपसे कहें कि मैं तुम्हारे ऊपर जादू की एक चुटकी फेंक रहा हूं, इससे तुम 1 मिनट में ठीक हो जाओगे, और बंदा नफ्सियाती तौर पे अपने आप को ठीक ठीक महसूस करने लगे। इस जैसे जगलर्स और इस जैसे शोबदाबाज इस काम में महारत रखते हैं। इसने उस प्रिंस को, शहजादे को ठीक कर दिया। इन्होंने अपने घर के दरवाजे उसके लिए खोल दिए। ये उनका बाकायदा पीर बन बैठा, और जार निकोलस की सजा यह है कि तारीख आज भी इसकी बीवी को उसकी दाश्ता करार देती है। जे इहनू बुलाना सी ते भरजाई थोड़ी मैं ना ही लेके आंदा। ये हमारी भरजाई नहीं है। आप तो मेरे बारे में ऐसी बातें ना करें, मैं ऐसी नहीं हूँ। सर जी देखो, 100 साल बाद भी चिड़ी जी सची हो रही है। अच्छा भाई, तुम्हारा क्या हाल है? इस जालिम दा बच्चा इहनू एडा क्यों प्यार ना बुला रहे हो? ये वैसे अजीब इत्तेफाक है कि ये शख्स चिट्टा अनपढ़, और देखो हिप्नोटाइज कर लेता था, हर एक को हिप्नोटाइज कर लेता था। और कहते हैं कि इस शाही खानदान के जवाल की 2 मेजर रीजंस में से एक ये शख्स था। और दूसरी सर, दूसरी जार निकोलस का जुल्म जबर।
لیکن یہ شخص دیکھیں یہ کیسا گندا اور غلیظ شخص تھا کہ اس نے مذہب کے نام کو برباد کیا, اس نے سوشل فیبرک کو ادھیڑ کر رکھ دیا اور 47 سال کی عمر میں کتے کی موت مرا. یعنی جس حالت میں یہ مارا گیا اس کو شاہی خاندان کے کچھ ہمدرد لوگوں نے دھوکے سے ایک تہہ خانے میں بلایا اور وہاں پر اس کو زہر پلائی گئی. اچھا, یہ نہ صرف زہر پی گیا بلکہ زہر ملا ہوا کھانا بھی کھا گیا, پھر وہاں سے بھاگا. زہر کھا کے؟ جی, یہ زہر کھا کے اور تگڑا ہو گیا. سر زہر سی کے کشتا سی. پھر وہاں پہ اس کو کمر میں ایک پسٹل شاٹ لگا, یہ بھاگا, پیچھے سے پھر 2 فائرز لگے, ایک ریڑھ کی ہڈی میں اور ایک سکل میں. پھر مریا. پھر نہیں مریا, پھر بھی روٹی کھانا رہا. یہ دریائے نیوکا ہے سینٹ پیٹرز برگ میں جہاں کا یہ واقعہ. پھر اس کو دریا میں پھینکا گیا, پھر بھی نہیں مریا. 15 گھنٹے پڑا رہا یہ پانی میں, اور پانی کیا تھا؟ برف تھی وہ, پھر بھی بچ گیا. خود نے دوانا لا لے. اور پھینکنے والوں سے غلطی یہ ہوئی میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس کے ساتھ کوئی پتھر نہیں باندھا, اس کی لاش فلوٹ کرنے لگ گئی, تب جا کے لوگوں کو پتا چلا اور اس کو نکال لیا گیا. ساتھ پتھر بندھا ہوتا نا, اس کو کچھوے ہی کھا جاتے. راوی دی گلا کیسی ہیں یاد نہیں. کہتے ہیں جب اس کو نکالا گیا تو اس کا جسم گرم تھا اور یہ تب بھی اپنی کنکھیوں سے دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کس نے اس کو نکالا. بڑا ہی منحوس آدمی یار. تو اس وقت اس کی آخری سانسیں چل رہی تھی. اچھا, مورخین کہتے ہیں کہ الیگزینڈرا انتہائی کم عقل ملکہ تھی. اس کی کیا وجہ؟ ایک تو میں ان مورخین سے بہت تنگ ہوں, فضول بکواس کرتے ہیں. نہیں, تم تو بہت ذہین و فطین تھی. ہاں تو اس میں اور کیا شک ہے؟ دیکھو, اچھا خاصا تمہارا شوہر تھا, اسے چھوڑ کر اس کے ساتھ, اس فضول شخص کے ساتھ تمہارا افیئر شروع ہو گیا. اچھا, تمہیں اس پہ کبھی شک نہیں ہوا؟ نہیں, میں نے یقین سی. نہیں تو پھر کیوں نہیں پکڑا اس کو؟ وہ تو میرا پیر بادشاہ سی, میں سے انی دے بچے دی نہیں خدمت کیتی ہے. ویسے شوہر بھی کوئی ایڈا خوبصورت نہیں تھا. نہیں, اچھا خاصا ہینڈسم سٹاؤٹ آدمی اور سپہ سالار رشین فوجوں کا. اچھا, سب سے بڑی حماقت تو تم نے یہ کی کہ جاپان کے ساتھ جنگ والا پنگا لے لیا. بھائی جی, پھر میں انہوں نے کیا آمدہ کہ سارے چھیڑ کھانیاں کرتے رہو. رشیا بڑا بڑا ملک سی. بس پھر آپ نے مزہ لے لیا نا. ایک تو آپ نے اپنے آپ کو ادھر انگیج کر لیا, رہی صحیح کسر ورلڈ وار نے نکال دی. آپ میرے ساتھ بھی کوئی بات کریں گے یا نہیں؟ ہائیں کیا کر انہیں بھی چکر دیتا ہے. ہائیں, میں تو اس میں لعنت بھی نہیں بھیجی تھی. کیوں بھائی؟ جھوٹ بول رہی ہائیں. اچھا, بادشاہ سلامت کے ساتھ تمہاری زندگی کیسی گزری؟ یہ کہاں کا فرشتہ تھا, فضول انسان تھا یہ. ہر وقت اسے مار دھاڑ سے فرصت ہی نہیں ملتی تھی. کیوں بھائی, ہر وقت مار دھاڑ؟ نہیں جی, اگر بادشاہ مار دھاڑ نہیں کرے گا تو بادشاہ ہویا ہے. شرم کرو, ملکہ کے سامنے یہ گفتگو کر رہے ہو تم, بے شرم انسان. جو ملکہ کر دی رہی ہو دساں. او ہائیں دا بچہ. سر ویسے میرے نزدیک ملکہ زیادہ فضول شخصیت تھی, کیونکہ انہوں نے اپنے دور میں کبھی کوئی ایک بھی اچھا مشورہ نہیں دیا. اس لیے کہ کند ذہن تھی, ہیڈونسٹک تھی, تعیش پسند تھی, توہم پرست تھی. اور کوئی فکر ہے تو وہ بھی بول دو. یہ تو بھائی شروع ہو جاتا ہے. ابے تو اپنا منہ بند کر لے چپڑا گنجو. لو جی, جندا شو ہو رہا ہے, چپڑ گنج ہو جانا ہے. یہ ہمارا بڑا دانشور دوست ہے. بڑے دیکھیں ایسے دانشور دھکے کھاتے پھرتے ہیں میرے دربار میں. تو اسی دربار میں قتل کیا گیا تھا, تم سب کو گولیوں سے بھون دیا گیا تھا, 5 بچوں سمیت. اچھا بات سنو, جی, انٹرویو اطمینان سے بھی ہو سکتا ہے, تم اتنا ڈانٹتے کیوں؟ اصل تے گولیاں انہوں نے ماریاں نے, بچیاں نے ماری سی. میں تو انہوں نے ادھا پونا گھنٹہ چپیڑا ماری ہے. اس تو بعد فیر مارے انی دیاں نے. سر یہ پرانے لوگ اتنی دیر سے کیوں مرتے تھے؟ ایک تو سخت جان ہوتے تھے, دوسرا اسلحہ ناقص ہوتا ہوگا. صحیح گل ہے سر, بریٹا دا دور تو نہیں نا ہوگا تہاڈی طرح. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ بریٹا 400 سال پہلے بن چکی تھی. بریٹا 1526 میں قائم ہوئی. 1526 کہاں؟ اٹلی میں. سر تانوں کن نے دسیا کہ بریٹا والے والا سی پھوپھی بھی آئی؟ یہ میں دسیا. اچھا, بادشاہ لگتے نہیں باجیاں لا. وہ دن ریپوٹین لگتا ہے. ریپوٹین نہیں, راسپٹن. ریسپٹین. اور اس بدبخت کا کمال یہ تھا
کہ اس کو بیرلز کے بیرلز آپ شراب میں اس کو ڈبو دیتے تھے, یہ تب بھی آؤٹ نہیں ہوتا. اور ہائٹ اس کی پتہ کیا تھی؟ 6.5 فٹ. 6.5 فٹ طویل شیطان. اچھا انہوں نے کوئی ایسا سوٹ نہیں بنوانا؟ اچھا جناب, ملکہ کو عام طور پہ گھڑ سواری کا شوق ہوتا ہے, تیر اندازی کا, مطالعے کا, گارڈننگ کا, پھول اکٹھے کرنے کا. اس کو پتہ کیا شوق تھا؟ کیا سر؟ یہ برتن بنایا کرتی تھی. بڑی کوڑ عورت ہے, میں کمیارا چوہے آئی ہے, سارے دن بانڈے بناندی رہندی ہے. لوکی بادشاہ سمجھتے تھے, میرے کو میار ہی سمجھتے تھے. باہر لین لگی ہوئی کہ ملکہ 2 ہانڈیاں دیتی ہیں, بنی ہے کہ نہیں بنی؟ دشمن ملک میں انہوں نے پانڈیاں دا آرڈر دیتے. اچھا ایک بات میں جاننا چاہتا ہوں راسپوٹن, تم سے غلیظ بو کیوں آتی رہتی تھی ہر وقت؟ بکریاں دے وچ سوندا سی, اور واقعی اس سے بکروں کی بو آتی تھی. ہوئے ہوئے. مشہور اس نے یہ کر رکھا تھا کہ چونکہ جانور بھی اللہ کی مخلوق ہیں, میں ان کا علاج بھی کرتا ہوں. تو گندے استبل میں فضول جگہ پر پایا جاتا تھا, اور کئی دفعہ وہاں سو بھی جاتا تھا. یہ تو اچھا خاصا جانور تھا. کیا جانتے ہو کہ تمہیں مرے ہوئے آج اس وقت ایز آف ناؤ پورے 100 سال ہو چکے ہیں؟ جی ہاں میں جانتا ہوں, اور اس وقت میری روح ادھر ہی منڈلا رہی ہے. آئیں. کدھر منڈلا رہی ہے؟ مجھے تلاش کرو, میں اب بھی تمہیں کرپٹ افسروں اور سیاستدانوں کے اندر نظر آؤں گا. آئیں. یہ ویسے ٹھیک کہہ رہا ہے. ہر کرپٹ اور گھٹیا شخص, ہر ننگے آدمیت, اس کے اندر راسپوٹین کی شبیہ آپ کو نظر آئے گی. اس جیسے بدبخت تھے جن کے بارے میں ڈاکٹر فوزیہ سعید نے کتاب لکھی تھی, ورکنگ ود شارکس. سر یہ جانوروں والی حرکتیں بھی کرتا تھا؟ بھئی یہ جو سٹریٹ میں پھرتی ہیں فقیرنیاں, کوڑا اکٹھا کرنے والی, یہ ان پر اٹیمپٹس کرتا تھا. اور ایک فقیرنی نے اس کی پسلیوں میں ایسی کک لگائی تھی کہ اسے کئی دن ہسپتال میں رہنا پڑا. اس کا سٹمک بسٹ ہوتے ہوتے بچا. وہ فقیرنی بروس لی دی سالی سی. انہیں کولیاں نال ماریا ہے. اے ادو دا تے کر رہے ہیں. آئیں. پھر شاہی نرس پر اٹیمپٹ کی اس نے. وہ میری خالہ دی بیٹی سی. توبہ بھائی توبہ, بڑا گندا آدمی سی. آخری اٹیمپٹ پتہ ہی نہیں کہتے تے کیتی ہے میرے تے. ایسا جادوگر دا بچہ میں 2.5-3 گھنٹے نچاندہ رہے ہوتے. میں فولے دے سامنے سپنی بنے آیا سی. جی نظرات تم لیتے ہیں ایک بریک ہمارے ساتھ سے. ویلکم بیک. خودی نظرات, جو گانا ہم پیش کرنے جا رہے ہیں وہ ہم نے لیا ہے فلم آئینہ سے. خواجہ پرویز کی نہایت شاندار لیرکس ہیں اور اتنی ہی خوبصورت کمپوزیشن ایم اشرف کی. گایا مسعود رانا نے. پیش کرنے جا رہے ہیں وکی جی. محبوب میرے, میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں, تم ہی تو میری دنیا ہو, میں کیوں نہ اقرار کروں. میرا پیار یاد رکھنا, تم ہی ہو محبوب میرے, میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں. میری آرزوؤں کی تصویر تم ہو, جو دل پر لکھی ہے وہ تحریر تم ہو. میری آرزوؤں کی تصویر تم ہو, جو دل پر لکھی ہے وہ تحریر تم ہو. کہوں اور کیا میری
तुम ही हो महबूब मेरे, मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं। तुम्हें दिल दिया, दिल के काबिल तुम ही हो, मेरा प्यार तुम, मेरी मंजिल तुम ही हो। तुम्हें दिल दिया, दिल के काबिल तुम ही हो, मेरा प्यार तुम, मेरी मंजिल तुम ही हो। मेरी जिंदगानी का हासिल तुम ही हो, तुम ही हो, तुम ही हो। तुम ही हो महबूब मेरे, मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं। तुम ही तो मेरी दुनिया हो, मैं क्यों ना इकरार करूं। मेरा प्यार याद रखना, तुम ही हो महबूब मेरे, मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं। सुपर सुपर। वेलकम बैक जी। सर मेरा आपसे सवाल है, क्या ये दुरुस्त है कि दुनिया में किताबें पढ़ने का रिवाज तेजी से कम हो रहा है? आप किस किस्म की किताबें पढ़ते हैं? पहली गुजारिश तो ये है कि किताबें पढ़ने का रुझान पाकिस्तान में कम हो रहा है, ये दुरुस्त है, लेकिन दुनिया में जो सूरत हाल है वो इससे बरक्स है। ये दुरुस्त है कि ई बुक्स के आ जाने से, पाम टॉप के आ जाने से, टैबलेट्स के आ जाने से ये मीडियम चेंज हो गया है, लेकिन अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पढ़ने की आदत सिरे से खत्म होती चली जा रही है, और पढ़ने का ताल्लुक इल्म की प्यास से कम और आदत से ज्यादा है। बिल गेट्स 12 साल का था जब से एक किताब वीकली पढ़ना शुरू की उसने, और नॉन स्टॉप। कोई वीक ऐसा नहीं वो कहता है मेरी जिंदगी में कि मैंने उस हफ्ते किताब पढ़ी कोई नहीं, तो कुछ 4,500-5 हजार किताबें तो उसने पढ़ ली हैं। वाह वाह। और किताब पढ़ने का मतलब यह है कि इल्म का एक दरीचा आप पर खुल गया, एक नई दुनिया आपने डिस्कवर कर ली। जरूरी नहीं कि वो किताब आपको फैसिनेट करे फ्रॉम ए टू जी। किताब पढ़ने का भी तरीका है, जैसे प्रॉन्स खाने का एक तरीका है। आहा, मैं तो कहना किताबा छोड़ो प्रॉन्स। जैसे अब प्रॉन आप पूरे का पूरा तो नहीं खा जाते, उसके अंदर जैसे बोन का एक छोटा सा सख्त हिस्सा है वो आप उतारते हैं, रख देते हैं। इसी तरह और लातादाद काम है जिन्हें करने का एक ढंग है, करीना है। बिल्कुल उसी तरह किताब पढ़ने का एक उसलूब है। सर कुछ लोग तो इस काम को बड़ा बोरिंग कहते हैं। इसलिए कि उन्हें आदत नहीं है। ये नहीं कि वो एक किताब को बोरिंग कहते हैं, वो इस एक्टिविटी को बोरिंग कहते हैं। याद रखिए ये दो मुख्तलिफ सिचुएशंस हैं। किताब बोरिंग कम होती है, उसको पढ़ना मतलब इंतहाई हसीन किताब, एलेक्स हेली का रूट्स या मारियो प्यूजो का गॉडफादर, बाज लोगों को वो भी बोरिंग लगेगा। पता है क्यों? उन्हें पढ़ने की आदत नहीं होती, उनके सर में यहाँ पे दर्द शुरू हो जाती है, वो रख देते हैं कि यार ये क्या सर चकराने लग गया, इसलिए कि आपने आदत ही नहीं पाली हुई है। मैं समझता हूं, ये मेरा इंप्रेशन है, हो सकता है बज़ो में खेश मैं महसूस करता हूं कि यंगस्टर्स मेरी बात सुनते हैं, इसका असर कबूल करते हैं। तो मैं इस साल आपसे एक दरखास्त करता हूं कि अगले साल का आगाज 2 चीजों से जरूर कीजिए। अपनी जिंदगी में इन 2 चीजों को जरूर शामिल कर लीजिए। एक तो एक्सरसाइज, एक्सरसाइज चाहे किसी भी नेचर की हो, वॉक से लेकर गुल्ली डंडा तक कुछ भी, और दूसरा पढ़ने की आदत डालें। सर आपको किस तरह की किताबें पसंद है? मैं शुरू से फिक्शन पढ़ा करता था, मुझे बहुत पसंद थी। इमरान सीरीज होती थी, बड़ी दिलचस्प इब्न सफी की किताबें, हिस्ट्री का वो वर्जन जो फैंटेसाइज करके डिस्टॉर्ट करके लिखा जाता था, उसमें नसीम इजाजी साहब, हत्ता के रजिया भट्ट यूज्ड टू बी माय मोस्ट फेवरेट राइटर वंस। अच्छा। अंदलीब
ایک تھی نشاط سمتھنگ اینڈ تنویر سمتھنگ, مجھے یہ بھی نہیں یاد, وہ ایک آدمی تھا, عورت کے نام سے لکھا کرتا تھا. دیکھے ہیں صنم پتھر کے, آئی ریمبر دا نیم آف دیٹ بک, دیکھے ہیں صنم پتھر کے. اس قدر وہ فضول ناول تھا, لیکن میں نے اس قدر ریلیجسلی اس کو پڑھا, آخری لفظ تک پڑھا. یعنی اس کا ہیرو جو ہے وہ چیسٹر پہنتا تھا. میں ایک زمانے میں چیسٹر بھی بہت پسند کرتا تھا, لیدر کا. پھر وہ پتے بڑے لگاتا تھا. آپ پتے بھی لگاتے. تو اس طرح کی چیزیں ہوا کرتی تھی اس دور میں, تو پڑھنے کی عادت پڑ گئی. بلکہ اس سے پہلے ٹارزان اور امیر حمزہ, امر یار, یہ پڑھا کرتے تھے. پھر ایک وقت آیا اللہ کے فضل و کرم سے ہم پھر مقدمہ ابن خلدون بھی پڑھتے پائے گئے. جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ میں کیا پڑھتا ہوں, میرا موسٹ فیوریٹ سبجیکٹ تو ہسٹری ہے. میں ہسٹری پڑھتا ہوں, ہسٹری بہت پڑھتا ہوں, پالیٹکس بہت پڑھتا ہوں, اب بھی پڑھتا ہوں, پہلے بھی پڑھتا تھا. بلکہ آج کل جو کتاب میں پڑھ رہا ہوں, مثلا گزشتہ رات میں نے اس قدر لطف لے کر یہ کتاب پڑھی, اس کا ایک چیپٹر پڑھا, کہ میں نے جا کر پھر اپنے والد صاحب کو منون وہ چیزیں ریپروڈیوس کر کے سنائی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے فتوحات اور ان کے قصے اور ان کی ایڈمنسٹریشن, یعنی ان کی ایڈمنسٹریشن کیسی تھی کہ بڑے بڑے جید لوگوں کو وہ سیک کر دیا کرتے تھے. میں نے اس بنا پر تمہیں سیک کیا. میں اب ڈیٹیلز میں نہیں جاتا کیونکہ یہ تو بذات خود بڑا, یہ خلافت راشدہ پر ایک کتاب پڑھ رہا ہوں میں آج کل, بہت شاندار کتاب. سر آج کل کے جو رائٹرز ہیں, آپ کے خیال میں کس کو پڑھنا چاہیے؟ نہیں مطلب کہاں, کس طرح کے رائٹر؟ آج کل کے رائٹرز تو کالمنسٹ بھی ہیں, آج کل کے تو ناولسٹ بھی ہیں. سر جرنلی اسپیکنگ, جنرلی اسپیکنگ اگر تو سفر نامہ پڑھنا ہے تو میں سجیسٹ کروں گا کہ مستنصر حسین تارڑ کو پڑھیں. اور اگر آپ نے ہیومر پڑھنا ہے, میرا موسٹ فیوریٹ سبجیکٹ ہیومر میں سر فہرست اتنی سی کتاب چھوٹی سی, پطرس بخاری کی 10 مضامین, اس سے بڑا مزاح پوری دنیا میں کوئی نہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ شفیق الرحمان جتنا پڑھ سکیں پڑھ لیں, اور شفیق الرحمان ڈھیروں میں لکھ گئے. اور یوسفی صاحب کے بارے میں, یوسفی صاحب بہترین ہے. یوسفی ایک ایسا رائٹر ہے جو آپ کو ہنساتا بھی ہے, آپ کو رلاتا بھی ہے. ہنسنا ہے تو زرگزشت پڑھیے, رونا ہے تو آب گم پڑھیے. سر میرا ایک سوال ہے. جی سر پوچھنا چاہ رہے ہیں اگر نچنے کو دل کرے تو؟ بہرحال آج زیادہ ڈیٹیل میں ہم نہیں ڈسکس کر سکتے, صرف اتنا یاد رکھیں کہ یہ سال جو نیا شروع ہو رہا ہے اس پہ کوئی واو لے لیں, ایک اپنے آپ کے ساتھ وعدہ کریں کہ آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے, سیر سپاٹا کرنا ہے, پکنک پہ نکلنا ہے, باہر اندر جانا ہے, پہاڑ پہ جانا ہے. آپ کے گرد و نواح میں بڑی خوبصورت جگہیں, تو آپ یہ بھی دیکھیں, ایکسپلور کریں. لیکن اور کچھ کریں نہ کریں, کتاب پڑھنے کی عادت ضرور اپنائیں. خواتین حضرات, we'll take a break, stay with us. ویلکم بیک. جی خبر ہے کہ گجرانوالہ میں پولیس اور سی آئی اے کی کارروائی, جعلی اسلحہ لائسنس بنانے والے ملزمان گرفتار. سر یہ جعلی اسلحہ لائسنس جو ہے ایک بہت بڑا کاروبار بن چکا ہے, بہت بڑا. اور اس وقت 1,70,000 لائسنسز ایسے ہیں جو ویریفائی نہیں ہو رہے. یہ بیک ڈیٹ ہے اصل بیماری. بڑے بڑے شریف آدمی ان کے نرغے میں آ جاتے ہیں. میں اب آپ کو کیا بتاؤں. اچھا 25-30 ہزار روپیہ لیتے ہیں آپ سے فی لائسنس, اور بڑے یقین کے ساتھ کہ جناب مسئلہ ہی کوئی نہیں, یہ بیک ڈیٹ پہ چڑھ گیا اور اس کو ہم ٹھیک کروا لیں گے. وہ کسی بیک ڈیٹ میں بھی نہیں چڑھا ہوتا. اصل بات یہ ہے کہ جعل سازی کر رہے ہوتے ہیں وہ, اور اگر آپ کو اس کا پتہ نہیں ہے تو یہ آپ کی جہالت ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ آپ کا جرم ہے, اگر پتہ نہیں تو پھر آپ کی جہالت ہے, اور یہ آپ کی حماقت کے زمرے میں آئے گا, کیونکہ ignorance of law is no excuse. لیکن ضلالت در ضلالت یہ ہے کہ ایک جرم ہو رہا ہے, دھوکہ دہی ہو رہی ہے, اور شو یہ کیا جا رہا ہے کہ ہم سرکار کو دھوکہ دے رہے ہیں. وہ دراصل آپ کو دے رہے ہوتے ہیں, سرکار کو تو دے ہی رہے ہیں. یعنی ایک ایسا رجسٹر جو کسی ڈی سی او آفس میں موجود ہی نہیں ہے, وہ آپ نے خود اپنا کھول رکھا ہے. آپ نے وہاں پہ 1-2 کلرکس اپنے ساتھ ملا رکھے ہیں. ہوم ڈپارٹمنٹ شامل ہوتا ہے اس میں, ڈی سی او آفس شامل ہوتا ہے. اب پتہ نہیں اس میں کون ذمہ دار ٹھہرایا جائے, اس کا تعین عدالتوں کو کرنا چاہیے. اور سر جی تھوڑا ٹائم ملے تو ادھر بھی دھیان کر لو.
ए देखो माशाल्लाह नवी भर्ती आई है। वाजिबा नए एसएचओ साहब, क्या हाल है जनाब आपका? अल्लाह का करम जी, थाना बालक तो मैं तब्दील होके इस थाने आया। अच्छा बालक ओ, जिन्ना ਤੁਹਾਨੂੰ थाने के बारे में पता है इन्ना तो आईजी साहब ने पता होना है। अच्छा कॉमेडी करने की कोशिश ना करो क्योंकि अभी तुम्हारे साथ ट्रेजेडी शुरू होने वाली है, तुम्हें नहीं पता। इस खातून को क्यों पकड़ रखा है भाई? सर ये खातून नहीं है, ये खुसरा है। और ਜਿਹੜੀ ਦੱਸਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਖਾਤੂਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਬਗਲਾ ਹੈ। सर देखो कितनी ज्यादती की मेरे नाल। ਸਾਰੇ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਜੇ ਇਹ ਚਰਸ ਵੇਚਦਾ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਇਹਨੂੰ। तुम ये कह सकते हो कि मैंने अपनी इस गुनाहगार आंख से देखा है। ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਮੈਂ ਦੱਸਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਮੈਂ 1 ਮਿੰਟ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਾ ਹੈ। और फिर उसके बाद क्या होगा? उसके बाद वापस आ जाऊंगा अगर आ सके तो। कमाल पे कर दो ਤੁਸੀਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ ਦਾ ਪਤਾ ਚਰਸ ਵੇਚਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। जी बैठो सर, ये काम शुरू हो गया। ਆ ਸੋਟੀ ਫੜੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਥੱਲੇ। ये ले सर। अच्छा यार बात सुनो, अगर इसने कुछ नहीं किया तो क्यों बिठा रखा है बेचारे को, या फिर इसको रिमांड क्यों नहीं करते? और सर जी ने बिठाया शाम ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਸਮਰੀ ਟ੍ਰਾਇਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। सर ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਮਰੀ ट्रायल की ਹੁੰਦਾ है? हाँ जी, जो फौरी तौर पे फैसला कर देगा। नहीं नहीं, ये मेरा डांस भी देखेगा तो बेला भी नहीं देगा। कौन? ए टीरा और कौन? तमीज कर, मैं तुझे दसा, तमीज कर। अच्छा थाना बालक। सर अपनी कुर्सी पे जाके बैठे, क्या हो गया आप? बैठो बैठो सर। एक अलग लगता खूह डिग्गी हुई है। वैसे तमीज से बात करो। अच्छा हर 2 मिनट में लगता बतख नु गोता आया है। और बात सुनो हनीफ, ए सर एसएचओ मैम आके हनीफ है। सच सच बताओ तुम एसएचओ हो? जो तुम्हारे साथ हो रही है एसएचओ क्या डीआईजी लग रहा है हनीफ तो। सर ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ, ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇ हैदर अशरफ भी डरदा जे। सर इन्ने प्यारे आदमी ने। हैदर अशरफ? हाँ जी हाँ जी, उन्होंने ऐसे चलाओ। बात सुने, हाँ मुझे कुछ जॉब दिला देने लगी, किसी में इशारों पे खज्जल हो गई हूँ। तुम घरों में काम क्यों नहीं करती? मैंने घर में काम किया था, फिर सारे काम मैनू करने पैंदे ने। कपड़े धोंदे ने, भांडे धोंदे ने, तपड़ियां मरवांदे ने। ए बनोई ते तू लगन तू रिया। सारा ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਸੀ ਨਾ ਚਰਸ ਨਹੀਂ, ਗਚਕ ਸੀ। हाँ ਤੁਹਾਨੂੰ गचक ते चरस दा पता नहीं लगदा ओए। चल साहब मैंने बड़ा तजुर्बा है, खालिस चरस सी। हाँ हाँ, तजुर्बे से तोबा टेक सिंह याद आ रहा है। किस कदर लर्जा खेज कहानी है। जहरीली शराब पीने से जो अमवात हो चुकी हैं उनकी तादाद 45 से भी तजावुज कर रही है, और कोई बईद नहीं ये 60 तक पहुंचे। और कहा यह जा रहा है कि शराब थाने वालों ने सप्लाई की थी। और सर डीपीओ साहब हैं कि पुलिस वालों को बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, इसलिए कि डीपीओ साहब खुद फंसते हैं। ये तो वही मैं बात कर रहा था ना कि रिस्पॉन्सिबिलिटी तो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट की है। चलो अपना रीमा बशीर पुत्र निकल जा। सर बड़ी मेहरबानी, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। आइंदा मैंने इशारत नजर ना आई। अच्छा जी। ਇਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਰਿਪੋर्ट है जी, थाने शराब बिक रही है। ਇਹ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ है जी, इस तरह की हरकत होनी नहीं चाहिए। वो वाकई थाने वालों ने बेची थी। अब डीपीओ साहब फरमा रहे हैं कि ये कोई केमिकल था जो इन 3 लोगों ने बेचा, आफ्टर शेव लोशन, उसके अंदर अल्कोहल मिला के पता नहीं क्या कुछ करके कोई फार्मूला सा बना के उन्होंने पेश किया है। और उनकी बात बड़ी हद तक मान भी ली गई है, क्यों कहते हैं एक उनमें मर गया है, 2 करीबे मर गए हैं, मुद्दा गायब हो जाएगा, उनके मरने का हम इंतजार कर रहे हैं। इंशाल्लाह जल्द अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे वो दोनों भी, और पुलिस बच जाएगी। और सारी दुनिया साढ़े महकमे के पीछे पई हुई है। और ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀ ਚਵਲੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ। और तमीज कर, तमीज कर। और यार आप क्यों लगातार पानी पीते चले जा रहे हैं? मछली खा गए हैं? ओए जो कुछ इत्थे हुंदा रहा ना, आज तो बात नहीं होएगा। वाह। हाँ भाई जुवेद चौधरी, मैं तेरा बड़ा फैन हाँ। क्या चौधरी? जुवेद चौधरी। सर क्या हो गया आपको? जुवेद चौधरी नहीं है। ऊंची तो बोल, तू बोरी थले आई है। तुम्हें किसने कहा मेरा नाम जावेद चौधरी? माफी चाहना, मैं नवा आया कामरान खान साहब। आज तो बाद थाना सीधा वेखोगे तुसी। सर आप बेवकूफी करते जा रहे हैं। अब आप मुझे कामरान खान साहब कह रहे हैं। ये मजदूर दा थाना जी। देखो कोई बगला है तो कोई टीर है। तमीज कर, मैं दसा। और किन मारे गए? वाह जी वाह। ओए जवेद डंडे दे चुके है। तुम्हारा क्या नाम क्या है? जवेद डंडा जी, जवेद डंडा। वाह जी वाह वाह। नहीं पता तो काढ़ो, पता कर लो, थाने बालक तो पता कर लो, एवी नहीं मैं थे आया। अच्छा जवेद डंडा साहब, आपको एक और पड़ सकती है। कौन मारेगा? ये हनीफ और कौन? असली तो टेररिज्म ही नहीं, टीररिज्म ही खत्म कर रहे हैं। वाह वाह वाह, ये कैसे बोल रहे हैं भाई? सर लगदा पानी 'ਚ कुछ चीज होगी। दसो सही खाना खराब दे पुत्रा होया टीरे।
वही टीरे तेरा की मसला है जी? कोई मसला नहीं मेरा। नहीं जी। और देखो आप कैसा भीगी बिल्ली बना बैठा है। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ? बोल जी छुट्टी कर ली सारे चौधरी साहब के हालात ठीक नहीं है। क्या हुआ क्या? सर इथों तो ऐसे मैं तो नहीं लग गया। अच्छा इनू एक होर पै गई ना ਇਹਦੀ आवाज भी ठीक हो जाएगी। सच साहब बहुत डरावनी लग रहे हैं। बैठो चौधरी साहब बैठो। डंडा सर डंडा सर थोड़े से नींबू ले आओ। उत्तराखंड टेलीफोन। अच्छा जी वैसे सच पूछे तो डंडा साहब ने आगे लगा लिया पूरे थाने को। अब पानी फड़ियो थले। अच्छा जी ओए और ना नहीं है। अच्छा जी ये कौन है जिसे आप पकड़ कर लाए? सारे जाली लाइसेंस बनांदा जी। अच्छा यार वो तो चलो हो गया ना, असला लाइसेंस बनवाता है। हाँ जी। ये शरीफ आदमी जिसे पिछली दफा भी आपने बंद कर रखा था। सारे ਨੂੰ ਛੱਡਤਾ ਸੀ ਐਡਵਾਂਸ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਖਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਐਡੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੈ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕੰਟਰੋਲ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗੋ ਨਾ ਸ਼ਮੀਮ ਮਾਰਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। यार इतना आला फनकार है। देखो सावन की कितनी अच्छी नकल की इसने। थाना इत्थे ही है। ਮਾਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ? ਮੈਂ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਬਾਹਰ ਆ ਹੀ ਜਾਣਾ। खातून ये आपका बेटा है? है ओ परा मरे मेरा पुत्र कितो कोते दा पुत्र है। ਬੇਬੇ ਜੀ हाय ਰਾਣੋ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਬਾ। हाय ये हाय ना पुत्र है थाना ही है ना। नहीं नहीं पेट्रोल पंप पे मां जी थाना ही है। हाय मेनू पानी पियाओ। जी हाय ठंडा बर्फ वाला। ਆਪਣੇ ਵਾਲਾ ਨਾ ਪਿਆਸ और प्यास लगी मां जी नू। ਇਹ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਰਾਈ ਬਣ ਜਾਣਾ ਜੀ। हाय मेरी जिंदगी का कोई मस्कत नहीं रह गया। हाय तुम्हारा पड़वैया गवाच गया। मां जी जिन्नी ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਹੈ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ। हाय पानी का बिल ठीक करा गए नहीं दफ्तर। अच्छा जी। ओथे बैठे सन मुड़ के लभे ही नहीं। किस दफ्तर की बात कर रहे हैं? और सर आराम में मिसर नहीं क्या? आराम में मिसर ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲੈਣਾ ਬਾਪ ਮੇਰੇ ਉੱਥੋਂ ਲੱਭ ਸਨ ਔਰ ਮੰਮੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ। हाय वे दही पहले मंगवा दे टीड़िया। ਇਹ ਜਰਾ ਪਛਾਣੋ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। हाय वे पनवैया ਤੁਹਾਡਾ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੁਲਿਸ 'ਚ ਨਹੀਂ। ਨਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਹਨੀਫ ਜੀ। वे मेरे बंदे दा नाम लिख। ਲਿਖੋ ਚੰਦਰਗੁਪਤ ਮੌਰੀਆ। ਉਹਦੇ ਵਾਲਦ ਦਾ ਵੀ ਲਿਖ ਲਓ ਜਾਦੂ ਨਾਥ ਸਰਕਾਰ। हाय ਇਹ ਕੋ ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦਾ। ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ? एडी एडी मोटी अख ते एडे एडे लम्बे वाल। ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਮਦ ਖੁਸਰਾ ਤੇ ਨਹੀਂ। ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੋ ਖਾਸ ਜਈ। ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੱਟ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸੀ। ਚਾਚਾ ਜੀ ਭੇਡੂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਖਵਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਚੱਲੀ ਆ। ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਓ। ਆ ਜਾਓ ਮਾਂ ਜੀ ਆ ਜਾਓ। अम्मा जी चले चले। आए लगता थाने च रक्षा बढ़ गया। यार ये फिर शुरू हो गया। और सर साफ पानी है। वाकई साफ पानी है, ये साफ पानी कंपनी की तरह है। सर साफ पानी कंपनी है। साफ पानी कंपनी का जो हशर हुआ आपको याद है? मैंने प्रेडिक्ट किया था, चीफ मिनिस्टर को वार्न किया था कि एक दिन ये महकमा तुम्हें एम्बेरस करेगा। और क्या वो था उसका एमडी वसीम अजमल चौधरी, उसको फारिग कर दिया। मुझे पता था नालायक भी हैं ये लोग, करप्ट भी हैं। अब सवाल ये है कि इतने साल ये जो सरकारी वसाइल जाया होते रहे, इसकी जिम्मेदारी किसकी है? वसीम चौधरी की? ये शहबाज शरीफ की है। और साफ पानी वाले हो और ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਕੇ ਖਾ ਗਏ और ਤੁਹਾਡਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਜਾਣੇ। आओ और वो साफ पानी वाले नहीं, साफ पानी कंपनी है। साफ पानी कंपनी वाले भी थे, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਮਚੇ ਨੇ। ਇਹ ਸੁਧੀਰ ਸਾਹਿਬ ਸਨ। ਓਏ ਟੀਰਿਆ ਸਵੇਰੇ ਜਦੋਂ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਆਵੇਂ ਤੇ ਇਹ ਢਿੱਡ ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਚਾਹੀਦਾ ਅੰਦਰ। ਇੱਕ ਰਾਤ ਇਹਦੇ ਤੇ ਫਲਾਈ ਓਵਰ ਨਾ ਬਣਾ ਲਵਾਂ। ਜਿੱਡਾ ਤੇਰਾ ਪੇਟ ਹੈ ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ ਸਟੇਡੀਅਮ ਬਣਵਾ। ਓਏ ਤੂੰ ਤਮੀਜ਼ ਕਰ, ਮੈਂ ਦੰਦ ਕੱਢ ਦੇਣ ਤੇਰੇ। ਨੀਵੋ ਬੋਤਲ ਥੱਲੇ ਪਈ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਵੀ ਪੀ ਸਕਣਾ। ਮੁਕਾਓ ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨੂੰ।
ਪੁਸ਼ਅਪ ਕਰੋ ਉੱਥੇ ਪੁਸ਼ਅਪ। ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਕਿਸੇ ਐਸਐਚਓ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਦੀ ਪੁੱਛ ਦਾ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ। और टेडी से भी करवाओ। ਸਰ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਅਦਰ ਸਾਹਮਣੇ। ਚਲੋ ਭਾਈ 1 1 2 2 3 3 ਪੁਸ਼ਅਪ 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 ਪੁਸ਼ਅਪ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਸ਼ਅਪ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਕੰਨ ਫੜੋ। यार मैं चाहता हूं कि ये जो पी रहा है पानी, जी मैं देखना चाहता हूं कि इस पानी में क्या तासीर है। इतना दलेर हो गया ये। मैं नहावा पानी? हाँ जी, पानी दिखाएं जरा मुझे। सर मैं 10 से साफ पढ़िए। 1 मिनट है बिल्कुल साफ। ओए आजा वापस, हो गया चेक। सर देखो ओए और सर पीना ना तुझे शो दा वाइंड अप भी करना है। ये पानी है हैं? सादा सिंपल पानी। ਨਿਵ हाँ जी। ਸਾਡਾ ਧੋਖਾ ਹੋਇਆ ਹੀ। ਇਹ ਸਾਦਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਬੜਗਾ ਮਾਰਨ ਦੇ ਸਨ। आज तो बाद तेरे कोई हनीफ नहीं कहेगा। क्यों? सारा थाना नु टीरा कहेगा। ओए टीरे केड़ा टीरा है? ਉਹ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਲਓ, ਸਾਨੂੰ ਮਰਵਾਣਾ ਜੇ। तो जी नजरात, आज के शो का वक्त खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।